बानी पीटीआई को इमरान खान को तोशाखाना केस में गिरफ्तार किया गया था। 9 मई के बहुत बड़े केसेज हैं इनके खिलाफ। किसी ने कहा था कि तोशाखाना से लूटमार करके और साथ ही अपनी जेब में पैसे डाल लें कि आपकी रैलियां निकालने से मुल्क को फायदा नहीं नुकसान होगा। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो पार्लिमानी पार्टी है उन्हें एक इजलास किया है जिसमें उन्होंने ये फैसला किया है कि 5 अगस्त को अभी जो आने वाला है उसमें भरपूर एहतजाज किया जाएगा और पूरे मुल्क में रैलियां भी निकाली जाएंगी। इस पार्लिमानी इजलास ने एक और भी मजम्मत की है कि बानी बेटी इमरान खान और जो बुशरा बेगम उनकी अहलियाँ हैं वो जो जेल में इस वक्त सज़ा काट रही हैं और कैद अपनी काट रही हैं, उसकी भी मजम्मत की गई है। ये 2 बातें हैं जो आपसे शेयर करनी है। देखिए, सबसे पहले तो ये है कि 5 अगस्त को वो क्यों एहतजाज कर रहे हैं, यानी कि 5 अगस्त 2023 को बानी पीटीआई को इमरान खान को तोशाखाना केस में गिरफ्तार किया गया था। डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जज इस्लामाबाद ने तोशाखाना केस में बानी पीटीआई को जो है वो गिरफ्तारी का हुक्म दिया था, उनकी सज़ा हुई थी और उसके बाद वो समझ लें इसमें इसी केस में गिरफ्तार हुए। और ये देखिए कि तोशाखाना केस बिल्कुल उसमें तोशाखाना 1 और 2 केसेस हैं उसमें। एक में उनको समझ लें तोशाखाना 2 केस में उनको 10 साल की सज़ा हुई जहाँ पर उनको क्रिमिनल ब्रीच ऑफ ट्रस्ट की भी जो है वो ज़िम्मेदारी सौंपी गई कि आपने बड़े मनसब के ऊपर बैठकर आपने एक मुजरमाना बददियानती की है, अपनी कुर्सी के ऊपर बैठकर वज़ारत उस्मा जैसे मनसब पर बैठकर आपने ये काम किया जो कि किसी भी वज़ीर-ए-आज़म को शायद सूट नहीं करता है। देखिए, तोशाखाना केस बड़ा सिंपल है। तोशाखाना ऐसा होता है यानी कि जो ऐसे तहफ़ जो आपको बाहर की दुनिया से गैर मुल्की जो सरबराहान ममलिकत होते हैं, वो आपको बतौर एक सरबराह के वो आपको जो भी तहफ़ देते हैं, वो आपने लाकर तोशाखाना में जमा करवाने होते हैं या उसके मुकाबले में जितनी जो कि कानूनी तौर पर कुछ पैसे देकर वो आप तहफ़ ले सकते हैं। चूँकि तोशाखाना पे बानी पीटी इमरान खान ने वो पैसे जमा ना करवाए और बाददियानती से वो जो चीज़ें हैं, वो अपने पास रखीं और अपने पास रखकर फिर उन्हीं उन्हीं तहफ़ को समझ लें कि बाज़ारों में नीलाम कर दिया, बेच दिया, सेल कर दिया और वो पैसे अपने ज़ाती इस्तेमाल में ले लिए। यही वजह है कि वो मुजरमाना बददियानती के मुर्तकिब ठहरे, उनकी अहलिया ने भी ऐसे ही किया। ये एक एक केस है, इसके अलावा ये देखिए कि इसके अलावा भी बानी पीटीआई के ऊपर और भी बहुत से केस हैं, जैसे कि अल-कादर ट्रस्ट केस जो चल रहे हैं और ये देखिए कि वो भी एक बददियानती है और वो समझ लें कि किस तरीके से 190 मिलियन पाउंड वो पैसे जिसकी बानी पीटीआई जिसके बेनिफिशियरी ठहरे, इनकी अहलिया जिसकी बेनिफिशियरी ठहरी और वो देखिए वो पैसे जो हुकूमत पाकिस्तान के कौमी ख़ज़ाने में आने थे, पाकिस्तान की आवाम के वो पैसे थे, जो कि समझ लें कि इन्होंने एक चोर रास्ते से एक फ्रॉड करते हुए, 2 नंबरी करते हुए, डकैती डालते हुए इन्होंने वो पैसे सुप्रीम कोर्ट में जाकर जमा करवा के एडजस्ट कर लिए और मलिक रियाज से समझ लें कि उसके मुतबादले इन्होंने ज़मीनें वगैरह ले ली, जो अल-कादर यूनिवर्सिटी के नाम से आप जानते भी हैं। तो ये देखिए कि वहाँ पर भी इन्होंने ये धंधा किया और ये 2 नंबरी की और ये बददियानती की और ये बहुत बड़ी ज़्यादती इतने बड़े मनसब के ऊपर बैठकर। इसके अलावा ये देखिए कि अल-कादर ट्रस्ट केस के अलावा एक साइफ़र का केस भी इनके खिलाफ चल रहा है। अब ये देखिए जब ये 2022 में 12 अप्रैल को जब ये वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस के ज़रिए से जो कि मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान में पहली बार किसी वज़ीर-ए-आज़म के खिलाफ आई, एक मोशन आई और वो कामयाब हो गई और वो पास हो गई अदम एतमाद की जो मोशन थी, उसमें इनको इनको जो वोट नहीं पड़े तो ये समझ लें कि आईनी तरीके से अपने ओहदे से संतोष हो गए और जब ये निकले तो उसके फौरी बाद उन्होंने एहतजाज भी किया। तो जो साइफ़र लहराते रहे वो एक सीक्रेट एक्ट के ज़रिए थे, वो एक कौमी डॉक्यूमेंट था जिसको समझ लें कि सीक्रेट रखना था, वो उन्होंने पब्लिक कर दिया और ये देखें कि उसमें वो भी इनके खिलाफ एक केस है जिसमें इनको मेरे ख्याल सज़ा भी हुई है और अल-कादर ट्रस्ट केस हो और साइफ़र का केस हो, इद्दत का केस भी है, लेकिन मैं उसको वो समझता हूँ कि ये वो पर्सनल फैमिली केस हो सकता है। लेकिन इस केस के अलावा ये देखिए कि अल-कादर ट्रस्ट केस हो, साइफ़र का केस बना इनके खिलाफ हुआ और इनके खिलाफ तोशाखाना का केस बना और इस तरीके से चलते-चलते 9 मई के बहुत बड़े केसेज़ हैं इनके खिलाफ। 9 मई भी ये देखिए कि वो कोई आम केस नहीं है, वो इस मुल्क में जो हसास तनसीबात हैं उसके ऊपर हमला किया गया, पाकिस्तान के इंफ्रास्ट्रक्चर को नुकसान पहुँचाया गया और पूरे मुल्क के बेशतर इलाकों में फ़ौजी तनसीबात के ऊपर हमले करने, तोड़-फोड़ करने, इस तरह के केस हुए। तो मैं सिर्फ़ ये सिर्फ़ आपको रेफ़रेंस हवाला दे रहा हूँ कि इतने केसेज़ इनके खिलाफ हुए हैं। और ये देखें कि ये इनके खिलाफ सारे एक फ़ौजदारी मुकदमात जो हैं वो चल रहे हैं। कई केसेज़ में इनको सज़ा भी हो गई है। अब ये देखें कि जो पार्लियामानी पार्टी है वो एहतजाज कर रही है कि ये जेल में क्यों बैठे हैं।
اور ملک کی جو ہے وہ ریلیاں نکالنا چاہتے ہیں۔ آپ بتائیں کہ کیا یہ عدالتوں کے خلاف احتجاج کر رہے ہیں؟ کیا یہ جو کیسز بنے ہیں، کیا یہ کیسز ناجائز طریقے سے بنے ہیں؟ کیا مطلب کسی نے کہا تھا کہ توشہ خانہ سے لوٹ مار کر کے اور ذاتی اپنی جیب میں پیسے ڈال لیں؟ کیا کسی نے ان سے یہ کہا تھا کہ سائفر کو لہرا دیں؟ کیا ان سے کسی نے کہا تھا کہ 9 مئی کر کے قوم کو جو ہے وہ اشتعال دلائیں اور ملک کو تقسیم کرنے کی کوشش کریں؟ کیا کسی نے کہا تھا کہ جو پیسے سپریم کورٹ میں جا رہے ہیں وہ قومی خزانے میں جانے چاہیے، جس کو آپ سمجھ لیں کہ دو نمبری کر کے 2 نمبر طریقے تھے، اس کو اپنے ذاتی استعمال میں لا کر اس کے بینیفیشری بن رہے ہیں، جہاں سے آپ کی میلا فائدی سمجھ آتی ہے؟ تو کیا کسی نے کہا تھا؟ یہ دیکھیں، یہ وہ کیسز ہیں جو آئین اور قانون کے مطابق بنے، جو نیب نے آپ کے خلاف بنائے اور ان کو ثابت کیا ان کیسز میں۔ تو کیا اس کا مطلب ہے کہ جس کے خلاف بھی کیس ہوں اور وہ سزا ہو جائے تو وہ پھر سمجھ لیں کہ وہ ریلیاں نکالنا شروع کر دے، وہ جل سے جلوس نکالنا شروع کر دے؟ بلکہ جو طریقہ انصاف تھی، وہ برسٹر گور صاحب، وہ آپ کے بانی نے جماعت بنائی اس لیے تاکہ ملک میں انصاف ہو سکے۔ آپ کے بانی ہمیشہ کہتے رہے کہ جو بڑے لوگ ہوتے ہیں، جو بڑے چور و ڈاکو ہوتے ہیں، وہ بچ جاتے ہیں، عام آدمی جو وہ جیل میں پھنس جاتا ہے اور جو اس کا ایک سرکل ہے قانون کا اس کے گرد پھنس جاتا ہے۔ تو آپ نے جماعت ہی اس لیے بنائی تھی کہ ہم انصاف کریں گے اور ملک کے اندر جو ہے ہر کسی کے ساتھ جو ہے وہ انصاف ہوگا اور قانون کے مطابق سب برابر رہیں گے۔ آپ نے تو وہ اس میں بھی یہ دیکھیے کہ آپ نے وہ انصاف جو بنا کیا تھا وہ بھی آپ پورا نہیں کر سکے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ کے مطابق، قانون کے مطابق سب برابر نہیں ہیں، سب اس میں برابر نہیں ہیں۔ تو اس میں پھر یہ ہے کہ جو پھر سزا پھر اس میں نواز شریف کو دی گئی، اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ سزا بھی پھر ختم ہو جانی چاہیے۔ وہ پانما سے نکال کر اقامہ کی طرف چلی گئی، وہ بھی پھر ٹھیک نہیں تھی۔ اس کا مطلب زرداری صاحب کے خلاف جو کیسز بنتے رہے وہ بھی بالکل ٹھیک نہیں تھے، جو آپ کی حکومتوں میں بھی بنتے رہے۔ لہذا یہ بات کرنا کہ جو ہے وہ یہ کیسز غلط تھی، اس کا مطلب اب غلط ہے تو پھر پہلے بھی غلط تھے۔ اور رہ گئی بات ریلیوں جلوس کی، تو 2012 سے لے کر 2026 آ گئے، ان 14 سالوں میں ہمیشہ احتجاج ہوتے رہے ہیں، ہمیشہ اس ملک میں دھرنے چلتے رہے، اس ملک میں آپ ریلیاں نکالتے رہے، اربوں روپے کا اس ملک کو آپ کی ریلیوں سے نقصان ہوا، اور اس میں سے نکلا کیا؟ کوئی ایک بات بتا دے کہ آپ کی ریلیاں جلوس نکالنے سے نکلا ہے۔ لیکن میں آپ کو آخر میں یہ ضرور کہنا چاہتا ہوں کہ آپ کی ریلیاں نکالنے سے اس ملک کو فائدہ نہیں، نقصان ہوگا، پہلے بھی نقصان ہوگا۔ اگر آپ کو کچھ فائدہ ملا تو آپ مجھے بتا دیں۔ ہاں، اگر زیادہ شوق ہے آپ کو ریلیاں نکالنے کا اور جلوس کرنے کا تو پھر خیبر میں ضرور نکالیں، کیونکہ خیبر کے حالات ٹھیک نہیں ہیں۔ وہاں پر آپ کی نالائق حکومت بیٹھی ہے، جہاں پہ کرپشن بڑی ہے، جہاں پہ بے روزگاری بڑی ہے، جہاں پہ دہشت گردی آپ کی نالائکیوں سے بڑھ رہی ہے، جہاں پہ انفراسٹرکچر نہیں ہے، جہاں پہ روڈس نہیں ہیں، جہاں پہ روزگار نہیں ہے، جہاں پہ بہت تکلیفیں ہیں، تو اپنی اس خیبر کی حکومت کے خلاف جلوس نکالے جس نے کونسٹنٹ اسکینڈل کیا، جس نے ملین ٹری، جس نے بلین، یعنی کہ جو منصوبے ہیں، جس میں سمجھ لے کہ آپ نے وہ میٹرو بس والا ایک منصوبہ، یعنی کہ اتنے زیادہ اسکینڈل ہیں، ہاسپٹل کے اسکینڈل ہیں، تو انفراسٹرکچر کے اسکینڈل، اس کے خلاف پھر آپ کو جو ہے وہ جلسے اور جلوس کرنے چاہیے، اور جو قوم کو آپ نے تقسیم کیا اس پہ بھی آپ کو معافی مانگنی چاہیے۔ اور میں آپ کو یہ بھی ضرور کہہ دوں کہ اب آپ کے احتجاج اور دھرنوں میں کوئی نہیں آئے گا، اور جس طرح آپ نے نوجوان نسل کو تقسیم کیا ہے، وہ نوجوان نسل اپنا کیریئر دوبارہ سے اپنا تباہ کرنے کے لیے گلیوں سڑکوں پہ نکل احتجاج نہیں کرے گی۔ آپ بھی ہوش کے ناخن لیں اور قوم کے لیے کوئی ایسا کام کریں جو بہتر ہو۔